बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। ये नून लीग के घर की कहानी है जहां पर नून लीग को बुरी तरह शिकस्त हुई है और बल्ले ने शेर को घसीट घसीट कर इतना मारा कि अब शेर भीगी बिल्ली बन गया है। व्यूअर्स, पाकिस्तान में आपने लोगों को पकड़ पकड़ कर बंद कर दिया, सोच पर पहरे लगा दिए गए, इमरान खान के साथ जो भी चलता है उसे चलता कर दिया जाता है, उसकी पार्टी को तब्दील कर दिया जाता है, उसके ख़ानदान के लोगों को उठा लिया जाता है और उसे इबरत का निशान बनाकर पाकिस्तान के अंदर पेश किया जा रहा है। कुछ अर्सा पहले आपने ये नारा सुना होगा कि रोक सको तो रोक लो। इमरान खान अब रुकने वाले नहीं हैं। आपने इमरान खान को जेल में तो बंद कर दिया, मगर उसकी मकबूलियत को उम्र कैद की आप सजा नहीं सुना सके। व्यूअर्स, पाकिस्तान में रोजाना की बुनियाद पर पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स ट्विटर अकाउंट के ऊपर, सोशल मीडिया पर सर्वेस करवा रहे हैं, फील्ड में लोगों को भेज रहे हैं और इन तमाम सर्वेस के अंदर इमरान खान की मकबूलियत पहले से ज़्यादा हमें नज़र आ रही है। जो हालिया सर्वेस हुए, इन तमाम सर्वेस के अंदर इमरान खान की मकबूलियत 91%, जबकि नवाज शरीफ साहब इमरान खान के मुकाबले में 7.6 पर खड़े हैं। और फिर इस पर जो सबसे बड़ा जो काम देखने में आया, जिस तरह से सर्वेस के अंदर, पोल्स के अंदर शेर की बल्ले से जो छतरोल जारी है और जिस तरह अवामी ट्रेंड्स इस वक्त जो वाजे कर रहे हैं पैगाम कि टेलीविजन चैनल्स को ये पैगाम दिया गया कि आपने इन ट्रेंड्स को टीवी पर नहीं चलाना बल्कि इसे डाउन प्ले करना है। व्यूअर्स, अभी ये इब्तदाई ट्रेंड्स हैं जो बिल्कुल वाजे हैं। इमरान की मकबूलियत जो उनके जेल में जाने के बाद और भी बड़ी है। अब वो ट्विटर पोल्स और अवामी सर्वेस हों, इसमें ये मुकम्मल तौर पर हमें ये रिफ्लेक्ट होते हुए नज़र आ रहे हैं। व्यूअर्स, सवाल ये कि ट्विटर पोल्स में शेर की छतरोल आखिर हो क्यों रही है? इसका जवाब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है। आपकी सोशल मीडिया पर जो प्रेजेंस है वो बहुत ही ना तगड़ी किस्म की है और सोशल मीडिया के ऊपर लोग अपनी राय का खुलकर इजहार कर रहे हैं। नौजवान वोटर्स की अक्सरियत जो है वो इमरान खान को सपोर्ट करती है और मैं आपको ज़रा दूर नहीं, गैलप का एक सर्वे आया जिसमें वो लोग जो नवाज शरीफ को सपोर्ट कर रहे थे उसी के नीचे ना एक छोटा सा लिखा हुआ था कि जिन लोगों से ये सवाल किया गया कि पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर कौन है और मसाइल का हल किसके पास है, तो जिन लोगों ने नवाज शरीफ के हक में वोट दिया उनकी तालीम जो थी वो बहुत ही कम थी, यानी उनका ताल्लुक पाकिस्तान के उस तबके से था जो आज भी अनपढ़ है, तालीम उनके पास मौजूद नहीं है। विद ड्यू रिस्पेक्ट टू दैट पर्टिकुलर टियर ऑफ द सोसाइटी, ये मैं उन्हें नीचा नहीं दिखा रहा बल्कि मैं आपको बता रहा हूँ कि जिन लोगों के पास शऊर है, जो अपनी ज़ात का और अपने मुस्तकबिल का खुद फैसला कर सकते हैं, वो इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का गिरना और फिर इमरान खान का जेल जाना, ये एक पॉलिटिकल विक्टिम बन के ना खान साहब पाकिस्तान की आवाम के सामने इस वक्त मौजूद हैं। और आपको हमेशा ही याद रखना चाहिए कि जिस तरह की हमारी सोसाइटी है ना, यहाँ पर कोई विक्टिम होता है ना तो लोग उसके खिलाफ नहीं जाते बल्कि लोग उसे सपोर्ट करते हैं। और इस वक्त इमरान खान को सपोर्ट पाकिस्तान की आवाम जो है बीइंग अ पॉलिटिकल विक्टिम के तौर पर कर रही है। और लोग ये समझते हैं कि जिस तरह इमरान खान को दीवार के साथ लगाया गया, पाकिस्तान के मसाइल का हल इनसे हल नहीं होगा बल्कि इसका हल इमरान खान के पास है। नवाज शरीफ ना तो बयानिया आवाम में बेच पा रहे हैं और ना ही पार्टी को अच्छी तरह ये बयानिया पिच कर पा रहे हैं। यानी इससे ज़्यादा बेबसी किसी की क्या हो सकती है कि उसकी अपनी पार्टी को ये मालूम नहीं है कि उसने किस तरफ जाना है। नवाज शरीफ साहब बाऊजी की ज़ुबानी 90 की दहाई के बोसीदा किस्से शेर को भीगी बिल्ली जो है ना वो बना चुके हैं। ट्विटर पोल्स नताइज इंतखाबी नताइज की तरह एक बहुत बड़ा इसे अगर कहा जाए कि ये इशारा है तो व्यूअर्स ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। जो नताइज पोल्स के होंगे, इंतखाबात के अंदर भी आपको यही नताइज देखने को मिलेंगे। बिल्कुल ये सूरत हाल इस तरफ जा रही है जहां पर मुझे तो कम से कम धांधली नज़र आ रही है और जानबूझकर जब इनके रिजल्ट्स आते हैं ना तो फिर मज़ीद तगड़े होकर धांधली की तैयारी करने के लिए ना कुछ लोग जो है वो अपनी कमर कसते हुए हमें नज़र आ रहे हैं।
ट्विटर, सोशल मीडिया पोल्स में धांधली होना मुश्किल है, जबकि इंतखाबात में धांधली की जा सकती है, ख़ासतौर पर अगर लेवल प्लेइंग फील्ड भी आपके पास ना हो और धांधली ना हुई तो फिर इंतखाबी नताइज पूरी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में होंगे, और यही कुछ सोशल मीडिया पोल्स में हमने एक झलक के तौर पर देख लिया। अब व्यूअर्स, सवाल ये कि बल्ले से फेंटी नून लीग को कितना परेशान होने की ज़रूरत है। आपको व्यूअर्स याद रखना चाहिए कि सरकारी प्रोटोकॉल आपके पास भरपूर तरीके से प्लेइंग फील्ड आपको दे दी गई, एक पूरे का पूरा एक सिनेरियो और एक मैच फिक्स करके आपके हाथ में रख दिया गया। मकबूलियत की बजाय पोल्स में नवाज शरीफ के बारे में बाकायदा नफरत और मायूसी का इजहार वाजे है। कारकर्दगी सिफर, बयानिया गायब, लीडर गैर मुतासिर कुन, गुमसुम मकबूलियत। आप किस तरह पाकिस्तान की आवाम से तसव्वुर कर सकते हैं? पाकिस्तान की आवाम ना मियाँ साहब कोई रोड मैप चाहती है। नौजवान अपनी ज़िंदगी और मुस्तकबिल के लिए ना मारा शहर शहर गली गली मुल्क मुल्क फिर रहा है, लेकिन उसका मुस्तकबिल जो है ना उसे कुछ नज़र नहीं आ रहा। नौजवान वोटर जो है ना अब किसी कहानियों पे नहीं चलेगा, बल्कि वो आपसे प्लान मांग रहा है कि पाकिस्तान की आवाम और यूथ के लिए आपने क्या प्लान रखा। यहाँ पर यूथ के तरह तरह के नाम रख दिए जाते हैं, लेकिन प्लान नहीं रखा जाता। यहाँ पर बजट नहीं रखा जाता, सिर्फ नाम रखे जाते हैं कि ये इमरान खान को सपोर्ट करता है, तो यूथ से हमने इसका एक नया नाम जो है वो रख दिया। महंगाई पर अवामी गुस्सा जो है वो आपको लपेट में लेगा। आपके पास कोई सोल्यूशन नहीं है, एक रोड मैप होना चाहिए था, वो नहीं है। आप आएंगे, इक़्तिदार पर कब्जा आप करेंगे। और मेरी इतलात व्यूअर्स ये भी है कि शायद ये जो खबरें आ रही हैं ना कि हमें नवाज शरीफ की जो नाअहली का मामला है ये हमने तय कर लिया है, और नाअहली की सुप्रीम कोर्ट या किसी भी अदालत से इसके ऊपर एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। खबर ये है, और लोगों ने नून लीग के अंदर से ये बताया कि कहीं ना कहीं ये ख़दशा ज़रूर मौजूद है कि अगर इलेक्शन के करीब नवाज शरीफ साहब की ऐन मुमकिन है कि उनकी नाअहली के मामले को अदालत में ले जाया जाए, और ऐन मुमकिन है कि उन्हें इनकार करवा दिया जाए और वो इलेक्शन से बाहर हो जाएंगे। तो इसलिए आपने एक दो बयानिए ज़रूर सुने होंगे, स्टेटमेंट ज़रूर सुनी होंगी। उन्हें कहीं ना कहीं ये शक ज़रूर है, जावेद लतीफ़ जैसे करैक्टर्स जो हैं वो ये कहते हुए आपको सुनाई देंगे कि हम नवाज शरीफ और इमरान खान को इलेक्शन से पहले जो है वो इंसाफ दिलवाना चाहते हैं। ये जो इमरान खान को खींच कर लेकर आ रहे हैं ना, ये भी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करने का एक तरीक़ाकार है, जो अब पहले पीपल्स पार्टी ने अपनाया था, अब नून लीग जो है इस रास्ते पर चल निकली है। व्यूअर्स, इमरान बयानी की जंग जीत जाएंगे, ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको याद रखना चाहिए कि पहले सियासी मुखालफिन को उनकी करप्शन पर रगड़ने का बयानिया और फिर हुकूमत गिराए जाने पर इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ कामयाब बयानिया। इमरान ने इस पर बहुत ज़्यादा ना स्पेस गेन कर ली है, आपको ये याद रखना चाहिए, और किसी दूसरे के लिए कुछ भी नहीं छोड़ा। इस्टेब्लिशमेंट ने जो कुछ आपके साथ किया, पाकिस्तान की आवाम आपके साथ खड़ी है, और फिर 16 माह में इस हुकूमत की कारकर्दगी क्या थी उसका एक पूरे का पूरा जो एक स्कोप है वो भी आपके सामने है। किस्से, कहानियाँ, वादे और झूठी तसल्लियों के सिवा 16 माह की हुकूमत ने पाकिस्तान की आवाम को कुछ नहीं दिया। फिर ये सवाल कि 9 मई बयानिए ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मज़ीद मकबूल बना दिया या कमज़ोर किया। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की मकबूलियत की एक और बड़ी वजह, बजाय इसके कि इमरान खान उनकी जमात को 9 मई बयानी के बाद मकबूलियत कम होती, वो उल्टा बढ़ गई है। केसेस और गिरफ्तारियों ने अवाम में इमरान के लिए हमदर्दी और ज़्यादा बढ़ा दी है। जितना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबाया जा रहा है, उतना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर वर्कर और इमरान खान खुद जो है वो मकबूल हो रहे हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये कोई हमने फ़िलासफ़ी आपके सामने बयान नहीं की, बल्कि ये वो सर्वेज़ हैं जो पाकिस्तान की आवाम के दरमियान ये किए गए, और ये आवाम के फ़ैसले हैं जो एक एक करके हुकूमत वक्त और कुछ लोगों को परेशान कर रहे हैं। फिर व्यूअर्स, ये भी सवाल कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसों और कन्वेंशंस पर रियासती क्रैकडाउन जो उन पे हुए, इसके बावजूद पोल्स में उनकी मकबूलियत जो इजाफा हो रहा है, क्या इसकी एक बुनियादी वजह यह है जब जलसों पर पाबंदी होगी ना, और उनमें लोगों को अपनी पसंद और नापसंद करने का इजाज़तनामा जो है वो कहीं और से लेना पड़ेगा, उन्हें इजाज़त नहीं होगी, तो फिर लोग क्या करेंगे? वो जलसों में तो नहीं जा सकते, वो रैली नहीं निकाल सकते। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा प्रिंट भी करेगा उसको पकड़ कर जो है वो जेल में डाल दिया जाएगा। रैलियां निकालना तो बहुत दूर की बात है। तो फिर क्या होगा? फिर लोग जो हैं
وہ سرویز کریں گے, وہ ٹویٹر کے اوپر بیٹھ کر اپنی آواز کو بلند کریں گے عمران خان یا پھر کسی بھی جماعت کے حوالے سے. اگر یہ نون لیگ کے حوالے سے بھی یہ کچھ ہو رہا ہوتا نا, تو لوگوں نے ٹویٹر کے اوپر بیٹھ کر یہی راستہ اختیار کرنا تھا اور وہ نواز شریف کے گرویدہ ہوتے, نواز شریف کے بارے میں باتیں کر رہے ہوتے, جو آج عمران خان کے حوالے سے جو ہے وہ یہ سرویز اور رپورٹس جو آ رہی ہیں. ویورز, پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے, سن بھی رہی ہے اور سمجھ بھی رہی ہے. ان پولز میں یہ حقیقت کھل کر جو ہے وہ ہمارے سامنے آ گئی. ویورز, میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اب عمران خان نے جو سوال اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ سب جیل میں ہیں, خان صاحب سرویز اور یہ صرف نعروں سے کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جیت سکتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ خان صاحب نے نا اب ایک حکمت عملی طے کر لی ہے, اور خبر یہ ہے کہ جیل میں عمران خان اب امیدواروں کے انٹرویوز کریں گے. 2 اہم شخصیات کو یہ ٹاسک دے دیا گیا ہے. عمران خان نے ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے اہم ایک حکمت عملی مرتب کی ہے. عمران خان نے سینیٹر شبلی فراز اور پارٹی کے سیکریٹری جنرل عمر ایوب کو ایک انتہائی اہم ٹاسک جو ہے وہ سونپ دیا ہے, اور اب جیل میں انٹرویو ہوگا. ملک بھر میں ضلعی سطح پر کمیٹیاں قائم کرنے کا یہ فیصلہ کیا گیا, جو کہ ٹکٹوں کے امیدواران کے نام شارٹ لسٹ کریں گے. امیدواروں کی فہرست پارٹی کے سیکریٹری جنرل کے ذریعے عمران خان تک پہنچائی جائے گی. پھر عمران خان آخری دم پر یہ فیصلہ کریں گے کہ کس کو ٹکٹ دینا ہے یا ٹکٹ نہیں دینا. میں نے آپ کو نا کچھ عرصہ پہلے یہ بات کہی تھی کہ خان صاحب نے نا وکلا سے ہمیشہ سے دور رہے, اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح سے وکلا کی انٹری ہوئی بنی گالہ اور پھر لاہور کے زمان پاک کے اندر, اور ایک بہت بڑا سیکشن اور ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ وکلا کے نام کر دیا گیا پارٹی کے اندر. ٹکٹ اکثر وکلا کو ہی دیا جائے گا. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے سب سے اچھی صورتحال یہ ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ وکلا کو ٹکٹ دے, چونکہ ابھی تک جس طرح باقی لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا اس طرح وکلا پر کریک ڈاؤن نہیں کیا گیا. عین ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں زیادہ سے زیادہ وکلا کو ٹکٹ پاکستان تحریک انصاف دے کر جو ہے وہ کھڑا کر دے. پھر آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ الیکشن کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی جو حکمت عملی ہے وہ بہت ہی سادہ ہے, اور حکمت عملی یہ طے کی گئی ہے کہ 2 امیدواروں کو کسی بھی نشست پر جو ہے وہ کھڑا کیا جائے گا, جس طرح عام طور پہ ہوتا ہے کہ ایک آپ کا مین کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد ایک کورنگ کینڈیڈیٹ ہوتا ہے. اور اگر کسی مین کینڈیڈیٹ کے اوپر کوئی مقدمہ یا پھر اسے الیکشن کی دوڑ سے الگ کیا جائے گا تو پھر دوسری طرف جو ہے دوسرے امیدوار کو میدان میں اتار دیا جائے گا. ایک بہت ہی سادہ سی ایک اپروچ کے تحت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ میدان میں جا رہی ہے, اور عین ممکن ہے کہ لوگوں کے خلاف یعنی جو وننگ کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کے خلاف مقدمات ہوں, جو ان نون کینڈیڈیٹس ہوں گے جن کا الیکشن میں جیتنے کا کوئی چانس نہیں ہوگا, وہ صرف اس بھروسے پر انتخابات میں ہمیں نظر آئیں گے کہ نام عمران خان کا ہے, بلے کا نشان ہے, اور پاکستان کی عوام جہاں پر بھی بلے کا نشان دیکھے گی وہاں پر مہر لگائے گی. چہرے نہیں دیکھے جائیں گے بلکہ نشان کو دیکھا جائے گا, نام کو دیکھا جائے گا, کپتان کو دیکھا جائے گا. اس حکمت عملی اور اس بھروسے کے تحت ان لوگوں کو میدان میں اتارا جا رہا ہے. اب عمر ایوب صاحب کیا کرتے ہیں, لسٹ تیار کریں گے اور خان صاحب کے پاس چلے جائیں گے. ویورز, ان حالات کے اندر نا ایک صاحب جنہیں ہم نے ہمیشہ ہارے ہوئے لشکر کا کمانڈر جو ہے اس حیثیت میں دیکھا, اور ان کی بڑی خواہش ہے کہ یہ کسی طرح اقتدار کے ایوانوں میں پھریں, پاکستان کا وزیر اعظم بنے. جیسا ان سے سوال بھی ہوا کہ آئندہ آپ کس کو وزیر اعظم دیکھ رہے ہیں, تو انہوں نے برملا کہا کہ میں اگلا وزیر اعظم بنوں گا. تو انہوں نے کچھ باتیں کہی, تحفظات کا اظہار کیا پاکستان کے اندر الیکشن کے حوالے سے, اور یہ کہتے ہیں کہ ملک کے اندر ایک تو ٹھنڈ بڑی ہے اور ٹھنڈ اتنی زیادہ ہے کہ الیکشن نہیں ہو سکتے. اور ہم نے اپنے مخالفین سے بھی بات کی, یعنی جن سے ہم نے الیکشن لڑنا ہے, وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن صرف لاہور اور کراچی میں نہیں ہو رہے, اسلام آباد میں نہیں ہو رہے, بلکہ ملک کے دیگر شہروں میں دیگر علاقوں میں بھی ہو رہے ہیں, اور وہاں پر دہشت گردی ہے, کیمپین کر نہیں سکتے. تو پھر کس طرح آپ الیکشن کے اندر جائیں گے؟ دیکھیں, میں نا اس کا ایک جواب آپ کو ضرور دوں گا, فضل الرحمان صاحب کو بھی, اور آپ کے لیے ایک نئی چیز سیاسی منظرنامے کو سمجھنے کے لیے, کہ جب یہ حکومتوں میں ہوتے ہیں تو تب آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ آپ کی کارکردگی اصل میں آپ کی کیمپین ہوتی ہے. اس وقت تو آپ کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کرتے, آپ اپنے حلوہ کھا رہے ہوتے ہیں نا. حلوہ کتنا ملے گا, کہاں ملے گا, جس ٹرے میں رکھ کر دیا جائے گا اس کا سائز کیا ہوگا, اس وقت یہ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. حلوہ آپ کھا چکے ہوتے ہیں, اور حلوہ کھانے کے بعد آپ کو یاد آتا ہے کہ یار کیونکہ اب تو ہم کیمپین نہیں کر سکتے, اور دیکھیں سردی بہت ہے, دہشت گردی ہے, حملے ہو رہے ہیں,
تو ان حالات کے اندر کیمپین نہیں ہو سکتی. کیمپین آپ کی کارکردگی ہے, آپ کو کیمپین کی ضرورت نہیں تھی. آج عمران خان بغیر کسی کیمپین کے, بغیر کسی الیکشن مہم کے, بغیر کسی ریلی کے, بغیر کسی جلسے کے پاکستان تحریک انصاف انتخابات میں جا رہی ہے. اور پولز کیا بتا رہے ہیں, یہ وہ کارکردگی ہے, یہ وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن تھی جو عمران خان کے ساتھ کی گئی. آج اس کے جو ریزلٹس ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. آپ نے اپنی سیاست کو قربان کیا, بقول آپ کے ریاست کو بچا لیا. تو ٹھیک ہے, پھر سیاست کو آپ قربانی سمجھیں, کیونکہ ریاست بچ چکی ہے, اور اس ریاست کے اندر جب بھی انتخابات ہوں گے اور فری اینڈ فیئر, تو پاکستان کی عوام کا فیصلہ آپ ان سرویز کی شکل میں جان چکے ہیں. ویورز, فضل الرحمان صاحب کو کچھ غلط فہمیاں بھی ہیں, اور انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جناب کے پی کے اندر فضل الرحمان کی جو پارٹی ہے, یعنی ان کی جماعت سب سے بڑی جماعت ہے, شاید انہیں پچھلے نتائج یاد نہیں ہیں یا وہ یاد کرنا نہیں چاہتے. اور ایک جو بات انہوں نے کہی, آج دوسری دفعہ اس کا اظہار کیا, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے عمران خان اور پی ٹی آئی کا نام لیتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا, کیونکہ ان کے ہاتھ بندے ہیں اور میرے ہاتھ کھلے ہیں, تو ایسے لڑائی کا مزہ نہیں آتا. تو آپ تو اسٹیبلشمنٹ کو دھمکیاں بھی دے دیتے ہیں, تو کریں نا سفارش خان صاحب کی, اور کھول دیں ان کے ہاتھ اور انہیں انتخابات میں حصہ لینے دیں. پھر آپ کو معلوم پڑ جائے گا کہ پاکستان کی عوام جو ہے اس کا کیا فیصلہ ہے. ویورز, کچھ خبریں ایسی بھی آئی, اور یہ جوید لطیف صاحب نے کہا, رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی نااہلی کا معاملہ نہیں ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ آئندہ انتخابات میں, یعنی رانا ثناء اللہ کے مطابق نواز شریف آئندہ انتخابات میں جنرل نشست پر الیکشن لڑیں گے, اور کوئی قانونی رکاوٹ جو ہے ان کے راستے میں نہیں ہے. ان کی نہ تو سزا معطلی کی درخواست لگی ہے اور نہ ہی کوئی ایسا معاملہ ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اسے بطور ویپن جو ہے آنے والے دنوں کے اندر ضرور استعمال کیا جائے گا. اور آپ دیکھیں گے, چونکہ الیکشن کمیشن پاکستان کی طرف سے ضابطہ اخلاق جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے, جس میں یعنی 10 نکاتی ضابطہ اخلاق جاری کیا گیا. مجھے اس کے اوپر نا ایک جو 8واں جو پوائنٹ ہے نا, اس کے اوپر میں ضرور کمنٹ کرنا چاہوں گا, چونکہ اس میں یہ کہا گیا کہ سیاسی جماعتوں کو جلسوں کی اجازت انتظامیہ سے مشروط ہوگی. تو انتظامیہ تو نہیں چاہے گی کہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہو. وہ استحکام پاکستان کے جلسے پہ جلسے ہوئے جا رہے ہیں, پوری سپورٹ کی جا رہی ہے, لیکن تحریک انصاف کا جلسہ جو ہے وہ نہیں ہوگا. یہ جو آپ نے ضابطہ اخلاق بنایا, پاکستان سے باہر جو لوگ ہیں, اور جب الیکشن میں مبصرین جو ہیں وہ آئیں گے غیر ملکی, تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی کیا تیاری تھی, اور پھر اس الیکشن کو کس قسم کا ویٹیج جو ہے پاکستان سے باہر اور پاکستان سے باہر بیٹھی ہوئی دنیا جو ہے وہ دیتی ہے. وہ کریں جو آپ کل برداشت کر سکیں. اور پاکستان کا جس طرح سے آپ نے بیڑا غرق کر دیا, پاکستان میں معیشت کا بیڑا غرق کر دیا, اتنے دن گزر گئے, کبھی کسی نے پوچھا کہ ہم تو بڑا کریڈٹ دے رہے تھے نا کہ ڈالر جو ہے وہ نیچے جا رہا ہے, اور میں بھی ان میں شامل تھا کہ کریڈٹ جاتا ہے, لیکن اگر یہ آرٹیفیشل نہیں تھا, میں نے آپ کو اس وقت بھی کہا تھا, کیا بنا آج آرٹیفیشل تھا نا, دیکھیں وہ واپس ڈالر جو ہے وہ مضبوط ہو رہا ہے اور روپیہ جو ہے وہ کمزور ہو رہا ہے. پاکستان, ہمارا بھی دل کرتا ہے کہ ہم یہاں پر بیٹھ کر سیاست کی بجائے پاکستان کی معیشت پر بات کریں, ایک ایسا پلیٹ فارم ڈیولپ کر سکیں جو تھنک ٹینک پلیٹ فارم ہو, پاکستان کے حالات کے بارے میں حکومت کی رہنمائی کر سکے, اداروں کی رہنمائی کر سکے, پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز کی رہنمائی کر سکے, آپ کو بتا سکیں جو برین ڈرین ہو رہا ہے اسے کیسے روکا جا سکے. لیکن پاکستان کے مسائل ہی کچھ ہو رہے ہیں اور پاکستان کے حالات ہی کچھ ہو رہے ہیں. ویورز, یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.